Assalamu alaikum, my dear students. I hope you all are fine, dear students. As you know, today it is 21st of May 2020, and dear students, today we will discuss the very textual questions of this story, The Unthankful Man, which we have completed yesterday. Dear students, let's start. The question number one, according to our textual questions part is, what was Raman's wife fed up with? जो रमन की जो वाइफ है उससे उससे किस चीज़ के साथ नफरत हुई थी, यानी वो क्यों तंग आ गई थी, वो क्यों तंग आ गई थी, किस चीज़ से वो तंग आ गई थी, किस चीज़ ने उसको तंग किया था। आंसर है इसका, Raman's wife was fed up with object poverty as she and her husband had to go hungry for days together. इसका आंसर जो है, रमन की जो वाइफ है वो तंग आ गई थी, किससे, फाका कशी से वो तंग आ गई थी। ज़बरदस्त गुर्बत की वजह से वो बहुत तंग आ गई थी। एब्जेक्ट पॉवर्टी यानी वो बिल्कुल बीपीएल जो यहाँ पे है उससे भी नीचे, यानी खत इफलास से नीचे, क्या कहते हैं उसको, जो गुर्बत की जो रेखा है उसके नीचे वो अपनी ज़िंदगी बसर करती थी। तो इस गुर्बत की वजह से वो तंग आ गई थी। एंड शी एंड हर हस्बैंड हैड टू गो हंग्री फॉर डेज टुगेदर, और उनको बहुत सारे दिन यानी फाका रहना पड़ता था। उसका जो हस्बैंड था, यानी शी एंड हर हस्बैंड हैड टू गो हंग्री फॉर डेज टुगेदर, उनको बहुत सारे दिन भूखा रहना पड़ता था। क्वेश्चन नंबर टू, what did Raman see when he peeped into the well? रमन यानी रमन को उस टाइम क्या हुआ? what did रमन सी, जब यानी रमन ने वहाँ पे क्या देखा, जब उसने कुएं की तरफ झांका तो फिर उस टाइम रमन ने उस कुएं में क्या देखा? जब रमन ने कुएं की तरफ झांका तो फिर उसने उस कुएं में क्या देखा? आंसर इसका, रमन सा ए टाइगर, जिसके हमने पढ़ा है लेसन में, कल भी पढ़ा था, परसों पढ़ा है कि रमन ने जब उस कुएं की तरफ झांका तो वहाँ पे कौन कौन था? वहाँ पे एक टाइगर था, एक मोकी, एक स्नेक और एक आदमी। किसमें? उस वेल में। यानी एक जो रमन जो था उसने वहाँ पे, जब उसने वहाँ की तरफ झांका, उस कुएं की तरफ, जब वहाँ से डरावनी आवाज़ आई तो वहाँ पे उसने क्या देखा? एक टाइगर देखा, एक मोकी, एक स्नेक और एक इंसान। ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री, वाई वॉज रमन सिक्योर्ड ऑफ द स्नेक? ये जो रमन जो था ये क्यों खौफज़दा था स्नेक से? ये क्यों स्नेक से डरता था, सांप से क्यों ये डरता था? रमन वॉज सिक्योर्ड ऑफ द स्नेक बिकॉज ही थॉट इफ द स्नेक वॉज टेकन आउट ऑफ द वेल इट वुड बाइट हिम लीडिंग हिम टू हिज डेथ। रमन को ये खौफ था कि अगर उसने, खुदा न खास्ता, अगर उसने वहाँ पे सांप को उस कुएं से बाहर निकाला तो ये सांप जो है उसको डसेगा, तो फिर ये जो रमन है वो सोचता था कि अगर उसने मुझे डस लिया तो फिर मैं मर जाऊँगा। ठीक है। रमन वॉज सिक्योर्ड, उससे खौफ था किसका? स्नेक का, उसका सांप का खौफ था। क्यों था खौफ? बिकॉज ही थॉट, उसने सोचा, इफ़ द स्नेक वॉज टेकन आउट ऑफ वेल, अगर मैं इसको बाहर निकालूंगा, इट वुड बाइट हिम, कि उसने सोचा, रमन ने सोचा कि मुझे काट डालेगा, मुझे डसेगा, फिर मैं मर जाऊँगा। ठीक है। तो उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर, what did the monkey do when the Raman was hungry? What did the monkey do when the Raman was hungry? यानी मोकी ने क्या किया जब ये जो रमन जो था, जब ये बीमार था तो फिर रमन ने क्या किया? The monkey gave Raman delicious and juicy mango to satisfy his hunger. क्या हुआ फिर? जो मोकी जो था उसने क्या किया? उसने रमन को दिया डिलिशियस, बहुत बड़े मज़ेदार, और जूसी यानी जो जूसी थे, जो बिल्कुल रसदार थे, यानी मज़ेदार थे, और मज़ेदार और लजदार और रसदार जो मैंगो थी उसको दिए। किसको? रमन को। टू सेटिस्फाई हंगर, अपनी जो भूख है, भूख को ख़त्म करने के लिए, यानी अपनी भूख को मिटाने के लिए, इस मोकी ने रमन को दिए क्या? डिलिशियस एंड जूसी मैंगोज, यानी डिलिशियस मज़ेदार और जूसी और रसदार मैंगोज दिए। ठीक है। तो फिर जब रमन ने उसको जो मैंगो जो थे ये खा ली, और अपनी जो उसकी जो उसकी जो भूख है उससे मिट गई। ठीक है। क्वेश्चन नंबर 5, व्हाट डिड द टाइगर गेव हिम? तो टाइगर ने फिर रमन को क्या दिया? जैसे कि हमने लेसन में भी पढ़ा था, जब ये रमन जो था, जब ये
ٹائگر کے پاس جاتا ہے اس کی گفا میں، تو کیا تو یہ جو ٹائگر ہے اس کو اپنی گفا میں لے جاتا ہے اور وہاں پہ کیا دیتا ہے؟ نیکلیس. تو وہی ہم آنسر یہاں پہ لکھنا ہے. دا ٹائگر گفٹڈ ہم اے گولڈن نیکلیس. کیا دیا؟ ایک گولڈن نیکلیس دیا اس کو گفٹ کیا. یعنی رمن کو ٹائگر نے گفٹ کیا گولڈن نیکلیس وچ واز گیون ٹو دا ٹائگر بائی پرنس فار سیونگ ہز لائف. جو ٹائگر کو کس نے دیا تھا؟ ایک پرنس نے دیا تھا. کیوں دیا تھا؟ کیونکہ اس نے اس کی لائف بچائی تھی. اس نے اس کی لائف بچائی تھی. کس نے بچائی تھی؟ ٹائگر نے اس پرنس کی لائف بچائی تھی. ٹھیک ہے. کوشچن نمبر 6. وٹ ڈڈ دا گولڈ اسمتھ ڈو وین دا رمن شوڈ ہم دا نیکلیس. پھر کیا کیا گولڈ اسمتھ نے جب رمن نے اس کو نیکلیس دکھائی؟ جب رمن نے گولڈ اسمتھ کو نیکلیس دکھائی تو پھر کیا کیا اس نے؟ گولڈ اسمتھ نے کیا کیا؟ وین دا رمن شوڈ دا نیکلیس ٹو دا گولڈ اسمتھ ٹولڈ رمن ٹو سٹ اینڈ ویٹ فار ہم ایٹ دا شاپ. جو ہی رمن نے اس کو یہ نیکلیس شو کی، اس کو یہ ہار جو تھا، یہ جو سونے کا جو ہار جو تھا وہ شو کیا، تو پھر گولڈ اسمتھ نے کیا کیا؟ ٹولڈ رمن ٹو سٹ. اس نے اس کو بولا آپ میری دکان پر ہی بیٹھے، اینڈ ویٹ اور انتظار کیجیے، فار ہم ایٹ دا شاپ. دکان پر ہی بیٹھے، کہ آپ دکان پر ہی بیٹھے انتظار کیجیے. ہی ہمسیلف وینٹ ٹو دا کنگ. تو اس دوران اس نے کیا شیطانی کی؟ جیسے کہ ہم نے کل بھی لیسن میں پڑھا ہے. اس نے کیا کیا؟ ہی ہمسیلف وینٹ ٹو دا کنگ. وہ بادشاہ کے پاس گیا. اینڈ شوڈ ہم دا نیکلیس آف دا مسنگ پرنس. اور اس کو یہ ہار دکھایا کہ اس پرنس کا جو ابھی مسنگ ہے، جو ابھی مسنگ تھا، جو ابھی غائب تھا، جو پرنس جو شہزادہ غائب تھا اسی کا. اس نے بادشاہ سے کہا یہ ہار اسی کا ہے. لگتا ہے کہ اس گولڈ اسمتھ نے، اس رمن نے اس کو مار دیا ہوگا، اس پرنس شہزادی کو مار دیا اور اسے یہ ہار چرا لیا ہوگا. اس سے کہا؟ بادشاہ سے کہا. ٹھیک ہے. ہی میڈ دا کنگ بلیو دیٹ رمن ہیڈ مرڈرڈ دا پرنس. اس نے کنگ کو پورا یقین دلایا اور اس کو یقین کرنے پر مجبور کیا دیٹ رمن نے شہزادی کا قتل کیا اور اسے یہ ہار چرا لیا. ٹھیک ہے. کوشچن نمبر 7 دیکھتے ہیں. ہاؤ ڈڈ دا رمن کیور دا کوئین. تو پھر رمن نے کس طرح کوئین کو کیور کیا؟ کوئین کو رمن نے کس طرح ٹھیک کیا؟ وین دا کوئین واز بٹن بائی سنیک. جیسے کہ ہم نے کل بھی پڑھا تھا لیسن میں، تو پھر سنیک کو اس نے بلا لیا ہے. جب یہ لاک اپ میں اس کو ڈالتے ہیں رمن کو، تو پھر وہاں کس کو کرتا ہے یاد؟ وہاں پھر یہ اس کو کرتا ہے یاد، اس سنیک کو. تو سنیک آتا ہے، اس سے کہتا ہے کہ میں کوئین کو میں ڈسوں گا. تو پھر کوئی بھی اگر کوئی بھی آئے گا ڈاکٹر اس کے پاس، وہ ٹھیک نہیں ہو جائے گی. پھر جو ہی آپ اس کے اس کے ماتھے کو ٹچ کرو گے تو اسی دوران وہ ٹھیک ہو جائے گی. تو اسی کا آنسر ہم نے لکھا ہے یہاں پہ. لکھنا ہے وہی لکھنا ہم نے آنسر میں اس کا. وین دا کوئین واز بٹن بائی دا سنیک. جب یہ کوئین شہزادی جو تھی اس کو اس سنیک نے ڈسا تھا، تو شی لے انکانشیس. تو وہ بے ہوش پڑی تھی. اینڈ نو بڈی کوڈ کیور. اس کو کوئی نہیں ٹھیک کر پایا. جیسے کہ سنیک نے اس کو، سانپ نے اس کو بولا تھا رمن کو ادھر، اس کو بالکل یہ ٹھیک نہیں ہو جائے گی. دا کنگ اناؤنسڈ اے ریوارڈ فار دا پرسن ہو ول کیور ہر. تو پھر کیا ہوا؟ دا کنگ اناؤنسڈ اے ریوارڈ. جو بادشاہ جو تھا اس نے ایک ریوارڈ کیا اناؤنس. اس نے ایک اناؤنسمنٹ کی. اس نے وہاں پہ یہ کیا یہ اس کا اشتہار لگایا کہ جو اس کو ٹھیک کرے گا اس کو میں بڑی رقم دے دوں گا، اس کو میں بڑا انعام دے دوں گا. ریوارڈ فار دا پرسن ہو وڈ کیور ہر. جو اس کو ٹھیک جو شہزادی کو ٹھیک کرے گا اس کے لیے بہت بڑا انعام بادشاہ جو وقت بادشاہ جو تھا اس نے وہاں پہ ایک اشتہار دیا. اشتہار میں اس نے بولا کہ جو اس شہزادی کو ٹھیک کرے گا اس کو میں زبردست بہت بڑا انعام دے دوں گا. دا اناؤنسمنٹ واز میڈ ایون ان دا پرزن. یہ جو اناؤنسمنٹ جو تھی یہ وہاں پہ بھی جو نشریات تھی اس کو وہاں پہ بھی پرزن میں بھی نشر کیا گیا. یہ جو مطلب یہ انعام ہے اس کو وہاں پہ بھی موبلائز کیا گیا اس انفارمیشن کو. رمن آفرڈ ہز سروسز ٹو کیور دا کوئین. تو رمن کے پاس جو ہی رمن نے یہ اناؤنسمنٹ سن لی تو اس نے کیا کہا؟ اس نے آفر کیا ہز سروسز. اس نے اپنی سروسز جو ہے اپنی خدمات آفر کی ٹو کیور دا کوئین. اس نے بولا کہ میں ٹھیک کروں گا کوئین کو. ہی واز ٹیکن ٹو دا کوئینز چیمبر فرام دا پرزن. اس کو جیل سے نکالا گیا، سلاخوں سے نیچے اس کو نکالا گیا اور اس کو کہاں پھر لے جایا گیا؟ کوئین کے چیمبر میں، شہزادی کے چیمبر میں اس کو لیا گیا. ہی ٹچڈ دا کوئینز فور ہیڈ ایز. تو پھر اس نے کیا کیا؟ اس نے کوئین کا جو فور ہیڈ اس کو ٹچ کیا ایز ایڈوائزڈ ٹو ہم بائی دا سنیک. جیسے کہ سنیک نے اس کو بتایا تھا کہ آپ اس کے فور ہیڈ کو ٹچ کرنا پھر وہ ٹھیک ہو جائے گی. تو کیا ہوا؟ ہی ٹچڈ دا کوئینز فور ہیڈ. جو ہی اس نے کوئین کے فور ہیڈ کو ٹچ کیا
as advised to him by the snake, जैसे कि उसको snake ने बताया. Immediately the queen opened her eyes and she was cured of the snake bite. जो ही उसने रमन ने उसके माथे पर हाथ रख दिया तो उसी वक्त ये जो शहजादी थी उसने अपनी आंखें खोली और वो ठीक हो गई. ठीक है. उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर 8 पढ़ेंगे. Why did the king send the goldsmith to the jail? फिर क्या हुआ? फिर बादशाह ने इस गोल्डस्मिथ को क्यों जेल भेज दिया? ठीक है. आंसर, आफ्टर क्यूरिंग द क्वीन, जैसे कि हमने अभी पिछले क्वेश्चन का जवाब लिखा क्वेश्चन नंबर 7 का. तो इमीडिएटली द किंग ओपनड हर आइज. जो अब ये रमन जो होता है उस शहजादी को ठीक करता है. उसके बाद है ये आफ्टर क्यूरिंग द क्वीन, जो ही उसको ठीक करता है. रमन नरेटेड हिज स्टोरी हिज टेल स्टोरी टू द किंग. यहाँ पे थोड़ा ये टाइपिंग एरर है, यहाँ पे टेल स्टोरी है. आफ्टर क्यूरिंग द क्वीन, जैसे ही क्वीन को उसने ठीक किया रमन नरेटेड द होल द टेल स्टोरी या होल स्टोरी टू द किंग. उसने उसको सारी कहानी बताई, यानी बादशाह ने उसको फिर बताया, जैसे कि हमने कल भी पढ़ा है. बादशाह ने उसको बताया कि आप इस जेल में कैसे आ गए, आप सलाखों के पीछे कैसे आ गए. तो रमन जो था उसने उसको सारी स्टोरी बताई, सारी कहानी सुनाई. द किंग सारी कहानी की कहानी सुनाई दी. द किंग रियलाइज्ड द थैंकलेसनेस ऑफ द गोल्डस्मिथ. तो फिर क्या हुआ? द किंग जो था, बादशाह जो था, उसने थैंकलेसनेस, उसने नाशुक्री, उसने एहसान फरामोशी तस्लीम की. किसकी? गोल्डस्मिथ की. उसने बोला कि ये गोल्डस्मिथ वाकई एहसान फरामोश है. कंसिक्वेंटली रमन वाज फ्रीड. तो फिर क्या हुआ? जो उसी वक्त रमन को वहाँ से आज़ाद कर दिया गया और उसको इनाम दे दिया गया. एंड द गोल्डस्मिथ वाज पुट बिहाइंड द बार्स. और ये जो गोल्डस्मिथ जो था, जो सुनार था, इसको सलाखों के पीछे डाल दिया गया. तो आज के लिए बस इतना ही. कल जो है इसका जो हम लैंग्वेज पोर्शन है, लैंग्वेज वर्क जो है वो हम इंशाल्लाह कल करेंगे. तब तक के लिए स्टे होम, स्टे सेफ. थैंक्स.